अभी कव्वाली की महफिल लगा दो ना किसी को हाजत की जरूरत पड़ेगी, ना कोई मामला पेश आएगा। लोग चप्पलों को भूल जाते हैं ऐसी महफिलों में। यही वजह है मुसलमानों कि आज हमारी आबरू का सौदा किया जाता है, हमारी इज्जतों को हर कोई नीलाम करने के लिए खड़ा है। हमने अपने वकार को मजरू किया है, हमने नबी की शरीयत को बदनाम करने की हर भरपूर कोशिश किया है। हकीकत में मुसलमानों, आज हम कहते हैं कि हम औलिया किराम से मोहब्बत करते हैं, हम कहते हैं पैगंबर इस्लाम से मोहब्बत करते हैं, मगर हमारी मोहब्बत सिर्फ ज़बानी हुआ करती है। जिस दिन मुसलमान नबी आखिर ज़मां से सच्ची मोहब्बत करके अपने सीने में बसा लेगा, दावे के साथ कहता हूँ, वो मुसलमान जब उलमा की महफिल में बैठेगा तो हकीकत में मुसलमानों अपने आप को उलमा के हवाले करके जाएगा। इंशाअल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी दुनिया भी संवरेगी, उसकी आखिरत भी संवरती हुई न दिल में अरमान पैदा करके बैठा करो मुसलमानों कि जिस्म में सांस है ना तो नबी का सदका है। ये जो आज कुस्वा की जमीन पर जलसा दिख रहा है, ये मेरे आका पैगंबर इस्लाम का सदका है। ये मिंबर सजा हुआ है, ये नबी आखिर ज़मां का सदका है। हमारे जिस्म में सांस चल रही है तो नबी का सदका है। इन मुसलमानों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नमाज दिया तो नबी के सदके में, रोजा दिया तो नबी के सदके में, हज की सआदत दी तो नबी के सदके में, कौली वजूदी इबादत और रियासत दिया तो नबी के सदके में। यहाँ तक कि मुसलमानों, रब्बे कायनात ने दुनिया को वजूद में लाया है तो भी मेरे आका पैगंबर इस्लाम का सदका है। आप पूछेंगे कैसे, तो आओ हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास की बारगाह में चला जाए। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास बयान फरमाते हैं कि एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पर पहुंचे, अल्लाह की बारगाह में बचलते हैं, रब की बारगाह में अरीज़ा पेश करते हैं। रब तबारक व तआला, आज तूने मुझको एक ऐसी नेमत से नवाजा है कि पूरी दुनिया में इस नेमत से किसी इंसान को न नवाजा। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, ए मूसा, मैंने तेरे दिल को मतवाज से पाया इसलिए मैंने तुझको नवाज दिया, मगर ए मूसा सुनो फखुज़ मा आतैनाका व कुन मिनश शाकिरीन व मुताला तौहीद व हुब्ब मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ए मूसा, जिस नेमत से तुझको नवाजा गया है उस पर तुम मेरा शुक्र अदा करो और मेरी तौहीद के साथ मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत पर रहो। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह की बारगाह में बचलते हैं, रब की बारगाह में अरीज़ा पेश करते हैं, ये रब तबारक व तआला क्या तेरी तौहीद के साथ मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत जरूरी है। हम मुसलमानों अपने मुक़द्दर पर जितना नाज करो उतना कम है, अपने किस्मत पर जितना फख्र करो उतना कम है, इसलिए कि रब्बे कायनात ने हम और आप पर रहम खाकर, हम और आप पर एहसान फरमाकर हमें उम्मत मोहम्मदिया में पैदा किया है। हमारे मकान को कितना ऊंचा कर रहा है, हमारे दर्जे को कितना बुलंद कर रहा है। रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है, ए मूसा, अगर मोहम्मद और उसकी उम्मत को इस दुनिया में भेजना मकसद न होता तो मैं ज़मीन और समा को पैदा न करता, मैं मखलूक़ात को पैदा न करता, मैं लौह कलम को पैदा न करता, मैं चाँद सूरज को पैदा न करता, मैं नबातात और जमादात को पैदा न करता, मैं हैवानात और मखलूक़ात को पैदा न करता, हत्ता कि ए मूसा मैं तुझे भी पैदा न करता। हदीस कुदसी है, रब तबारक व तआला का फरमान आलीशान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, लौला करमा अज़हरतु रबूबिय्या, ए महबूब, अगर तुझे दुनिया में भेजना मकसद ना होता तो मैं अपनी रबूबियत का ऐलान न करता। हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत की नजर पड़ी, वो पुकार उठते हैं बरेली की मुक़द्दस ज़मीन से, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जान की, जान है तो जान। वाह माशाअल्लाह, वाह जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह पता क्या चला, इज्जत में और आपको बचाने ऐसा क्या है ना, मेरे आका पैगंबर इस्लाम का सदका है। ए मुसलमानों, नबी के सदके में तुम्हारी पैदाइश हुई। आप उसी नबी आखिर ज़मां की प्यारी महफिल में आकर तुम मिलाद रसूल के वकार को मजरू कर रहे हो, तुम अपनी इज्जतों को नीलाम कर रहे हो। आओ मैं आपको बताता चलो मुसलमानों, मेरे आका पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारे तकबीर, नारे रिसालत, मौलाना शकील साहब मिला, नारे तकबीर। देखिए, हमारी जमात के एक बहुत मुस्तकिल खतीब और बहुत ही अजीम इस्लामिक स्कॉलर खतीब हिंदुस्तान हजरत अल्लामा शकील अख्तर निज़ामी साहब क़िबला दामत बरकातुहुल क़ुद्सिया की आमद हो चुकी है। हजरत मोहतरम
میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ پیغمبر اسلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کے لیے آئے ہیں، نبی آخر الزمان سے پیار کرنے کے لیے آئے ہیں، مگر اے مسلمانوں آج ہم نبی کی شریعت کو کس طریقے سے بدنام کر رہے ہیں، پیغمبر کی تعلیم کو کس طریقے سے برباد کر رہے ہیں۔ آج مسلمان اولیاء کرام سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، کہتا ہے کہ ہم اولیاء کرام سے پیار کرتے ہیں، کہتا ہے کہ بزرگان دین سے محبت کرتے ہیں۔ اسی قسمہ نیپال کی زمین سے جانتے ہو جب رجب المرجب کا پیارا مہینہ آیا تھا، چھٹی شریف کا پیارا مہینہ تھا، اے مسلمانوں رجب المرجب کو مسلمان قسمہ کی زمین سے نکل کر جانتے ہو اجمیر معلیٰ کا سفر کیا تھا، اجمیر کی پیاری زمین پر گیا تھا۔ قسمہ کی زمین سے جب مسلمان نکلا تھا نا تو جہاں بھی بے نمازی تھا، اور جب خواجہ بن نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیار میں پہنچا، اجمیر کی پاک زمین پر پہنچا، غریب نواز کی بارگاہ میں خراج کو پیش کیا، مگر اے مسلمانوں مسلمان کے پاس اتنی فرصت تھی کہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں جا کر حاضری دیا، انا ساگر کی سیر کیا، تارا گڑھ کی سیر کیا، پھر بھی حقیقت میں مسلمانوں غریب نواز کے مزار کے بغل میں مسجد کی تعمیر ہے، ہوا تو رکعت نماز کی ادائیگی نہیں کر پایا۔ اسی طریقے سے آپ بہرائچ کی زمین پر دیکھتے ہیں سید سالار مسعود غازی کا مزار ہے، کچوچا کی زمین پر مخدوم اشرف الناجی کا مزار ہے، دیوا شریف کی زمین پر والی سے دیوا کا مزار ہے، اے مسلمان بریلی کی مقدس زمین پر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی مزار ہے۔ اے مزاروں کا جائزہ لے لو مسلمانوں، اولیاء کرام کی جہاں بھی مزار ہے، ہر مزار کے بغل میں اللہ کے گھر کی تعمیر کرائی گئی ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے کہ مسلمان جب اولیاء اللہ کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے آئے تو پہلے بزرگان دین کی بارگاہ میں حاضری بعد میں دے، پہلے اللہ کی بارگاہ میں آئے، رب کی بارگاہ میں صدقہ کرے، نماز کی ادائیگی کرے، پھر بزرگان دین کی بارگاہ میں خیرات پیش کرے۔ حقیقت میں مسلمانوں جو نماز کی ادائیگی کر کے بزرگوں کی بارگاہ میں خیرات پیش کرتا ہے، رب تبارک و تعالی نماز کے صدقے، سجدے کے صدقے، اولیاء کرام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے صدقے اس کے 40 مرادوں کو پورا فرما کر ان پر رحمتوں کی برسات۔ اب کیا کر رہے ہیں؟ جانتے ہو ہمارا ماحول کتنا خراب ہے، ہم اولیاء سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اگر کسی گاؤں کے اندر کسی پیر کی آمد ہو جائے نا تو پیر کا ہاتھ پیر چومنے کے لیے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حقیقت میں ہم نے دیکھا ہے مسلمانوں کی زندگی کو، اگر کوئی عالم آ جائے پھر بھی ہم ہاتھ چومتے ہیں۔ چومو مسلمانوں، بے شک چومو، ان کا احترام کرنا ہم اور آپ پر ضروری ہے، مگر اے مسلمانوں پیر کے آنے پر جس طریقے سے استقبال کرتے ہو، آج یہی حالات ہمارے سماج کے اندر دیکھا جاتا ہے۔ کسی پیر کی آمد ہو جائے گا تو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت کی صداؤں کو بلند کیا جاتا ہے، ہر کوئی پیر کے آمد پر اے مسلمانوں نعرہ لگاتا ہے، کوئی پیر کے پیر دباتا ہے، کوئی ہاتھ دباتا ہے، کوئی سر دباتا ہے۔ ایک مسلمانوں جب نوجوانوں سے سوال کیا جاتا ہے، نوجوان کی بتا پیر صاحب کی خدمت کیوں اس انداز سے کر رہا ہے، پیر صاحب کے پیر کو بھی دبا رہا، ہاتھ کو بھی دبا رہا ہے، تو نوجوان کہتا ہے نثار احمد نظامی، کیا تجھے خبر نہیں ہے، کیا تجھے پتہ نہیں ہے، پیر کی خدمت کروں گا تو اللہ جنت دے گا۔ اے مسلمانوں علماء کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، میں ان علماء کرام کی موجودگی میں بولنا چاہتا ہوں کہ پیر کی خدمت کرو گے تو تمہیں جنت ملے گی یا نہیں، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اگر تم نے عقیدت کے ساتھ اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت گزاری کر دیا تو رب تبارک و تعالی تجھے جنت میں اعلیٰ مقام۔ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت عظمت مصطفیٰ کان پرست، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حرم با ماشاءاللہ۔ آج یہی حالات ہیں، ہم اپنے باپ کے مقام کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، ماں کی ممتا کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، ماں نے کس طریقے سے ہماری پرورش کیا ہے۔ آج ایک بیٹا اپنی ماں کی ممتا کے وقار کو مجروح کرنے پر آمادہ ہے، باپ کی عظمتوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے پر آمادہ ہے، باپ کی عزتوں کو نیلام کرنے کے لیے ایک بیٹا تیار رہا کرتا ہے۔ آج نوجوانوں نے اپنی آبرو کا سودا کس انداز سے کیا ہے، شراب کے اڈوں پر شراب کے نشے میں آ کر اپنے باپ کو گالی دیتا ہے، اس باپ کو گالی دیتا ہے جس باپ نے بچپنے میں ہمیں چلنا سکھایا ہے، جس باپ نے اے مسلمانوں ہمیں طور و طریقہ سکھایا ہے، اس باپ کی کالر ہم پکڑنے پر آمادہ ہے، اس باپ کو ہم گالیاں دینے پر آمادہ ہے۔ دعا کیا کرو مولا، اگر باپ تک گالی نکلنے کی بات آئے نا تو ہماری زبان کٹ کر باہر آ جائے۔ اے مسلمانوں باپ سے محبت کیا کرو، جانتے ہو تم آج اپنی سماج
के अंदर आज पीर के आने पर उसका इस्तकबाल करते हो, बहुत ज्यादा नारा लगाते हो, लेकिन किसी बेटे ने कभी बाप के आने पर इस्तकबाल नहीं किया है। अगर बाप आएगा घर में तो हम उसका इस्तकबाल नहीं किया करते हैं। हमने तो जहां तक देखा है कि बाप जब भी बिस्तर अदालत पर मौजूद हो जाता है, बाप जब बुढ़ापे की मंजिल में चला जाता है, अपने बिस्तर पर जब आराम करने का वक्त आ जाता है, एक मुसलमान बेटा 10 चक्कर आता है जाता है, कभी बाप से नहीं पूछता अब्बा जी खाना खाए कि नहीं, अब्बा जी दवा दिए कि नहीं। हकीकत में बाप बेचारा अपनी चारपाई से अपने बेटे को टकटकी लगा कर देखता है, सोचता है कि बेटा एक मरतबा अगर 2-4 मिनट बैठ कर मुझसे गुफ्तगू कर लेता तो मेरे दिल को करार मिल जाता, मेरे दिल को चैन सुकून मिल जाता। मगर इस बेटे के पास इतनी फुर्सत नहीं है, इस बेटे के पास इतना वक्त नहीं है कि बाप के सामने एक मुसलमान चंद लम्हे बैठ कर बाप से गुफ्तगू कर ले। मगर अगर किसी नौजवान दोस्त ने फोन कर दिया ना कि फला जगह पर हमें चलना है टहलने के लिए, तो इसके पास फुर्सत भी है, इसके पास वक्त भी है। मगर याद रखो मुसलमानों, जिस दोस्त के लिए तुम अपने वक्त अपने टाइम की कुर्बानी देते हो, जब तुम तरक्की के मनाजिलों को तय करते हो, तो तुम्हारा वही दोस्त तुमसे सबसे ज्यादा दुश्मनी करने पर आमादा हो जाता है। अगर तुम तनज़्ज़ुली के शिकार होते हो तो तुम्हारा दोस्त तुम्हें छोड़कर चला जाता है। मगर दुनिया में बाप अपने बेटे का ऐसा दोस्त हुआ करता है कि जब तुम तरक्की करते हो तो मौला की बारगाह में हाथों को उठाता है, अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, मौला मेरे बेटे को और तरक्की देना, मेरे बेटे को और तरक्की देना, मेरे बेटे को और कामयाबी देना। जब आप तनज़्ज़ुली के शिकार होते हो, ए मुसलमानों, जब बिजनेस में या किसी मैदान में आप नाकामयाब होते हो तो आपका बाप आपके कदम से कदम मिला